अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान जिंदाबाद। मोहम्मद नासिर बट मेरा नाम है जी। पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात के हवाले से हम बात करते हैं। आपने देखा कुछ रोज कबल वजीर आजम मोदी की जानब से पाकिस्तान के नाम 2 खत लिखे गए जी, 2 खतूत थे जी। एक खत में वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान की खैरियत दरियाफ्त की गई। वजीर आजम पाकिस्तान को कोरोना पॉजिटिव हुआ था, जिसके बाद कंसर्न्स का इजहार किया गया था वजीर आजम मोदी की जानब से। दूसरे खत में 23 मार्च को पाकिस्तान डे के हवाले से नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया। पाकिस्तान की जो कौम है उनको मुबारकबाद दी गई थी। वजीर आजम हिंदुस्तान की जानिब से खुशाइंद अमल था, पाकिस्तान की जानिब से इस अमल को खुशाइंद करार दिया गया और अप्रिशिएट किया गया। अब आज ये वजीर आजम पाकिस्तान चूंकि कोविड से रिकवर हो चुके हैं, कोरोना को वो मात दे चुके हैं, उनकी जानिब से वजीर आजम मोदी के खिलाफ नहीं बल्कि वजीर आजम मोदी के हक में पाकिस्तान और भारत के माबैन जो ताल्लुकात हैं उनको बेहतर करने के हवाले से बात की गई। उनकी जानिब से आज उस खत का जवाब दिया गया। उस खत में जवाब बड़ा खूबसूरत अंदाज में, बड़ा सफारतकारी के जो अरूज के मामलात हैं उनको मद्देनजर रखते हुए इस खत का जवाब दिया गया। सबसे पहली बात क्या की गई जी खत में? सबसे पहले शुक्रिया अदा किया गया वज़ीर आज़म मोदी का। उनकी जानिब से ख़त लिखना यकीनन एक अच्छा अमल था। ख़त में आज जो मामला उठाया गया उसमें ये सबसे पहले कहा गया कि वो शुक्रगुजार हैं वज़ीर आज़म मोदी के, उनकी जानिब से बाकायदा जो नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया गया। दूसरी जो बात अहम थी वो ये की गई, जो कि इंतहाई अहम बात है, कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने ये कहा कि जी पाकिस्तान भारत के साथ तमाम तर जो हल तलब मामलात हैं खित्ते के उनको लेकर उनका हल चाहता है। पाकिस्तान कश्मीर समेत, जी हाँ कश्मीर समेत तमाम तर जो मामलात हैं उन पर बात कर सकता है। कश्मीर का खसूसी जिक्र किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ख़त में कुछ यूं लिखा कि पाकिस्तान भारत के साथ ही नहीं बल्कि पाकिस्तान अपने तमाम हमसाय ममालिक के साथ बशमूल भारत अच्छे ताल्लुकात चाहता है, बरादराना ताल्लुकात चाहता है और बराबरी की बुनियाद पर ताल्लुकात चाहता है। और पाकिस्तान चाहता है कि भारत के साथ अमन और सलामती की बात की जाए। भारत के साथ जो भी अब तक हमने देखा जो तस्फिया तलब मामलात हैं, जो हल तलब मामलात हैं, उन पर बात कर सकता है। खुसूसन जम्मू एंड कश्मीर के हवाले से बात की जाएगी जी, ये कहा गया वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से ख़त में। दूसरा उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि पाकिस्तान बाहमी जो कोऑर्डिनेशन है उस पर काम करना चाहता है। पाकिस्तान भी चाहता है कि अमन की बात की जाए, खुशहाली की बात की जाए, गुर्बत ख़त्म करने की बात की जाए और दोनों ममालिक के जो मुश्तरका मफादात हैं उनकी बात की जाए। आखिर में शुक्रिया अदा किया वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने वज़ीर आज़म मोदी का और उनको कहा कि पाकिस्तान भी चाहता है कि दो तरफा ताल्लुकात को दोबारा से बहाल किया जाए। जी बड़ा खूबसूरत अंदाज था। हमने देखा वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इमरान खान की जानिब से अब तक कश्मीर के मामले पे अगर हम यूएन की बात करते हैं या हम पाकिस्तान में भी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की जो सफारतकारी है उसकी भी बात करते हैं, तो तब्दीली सरकार अब तक बड़े खूबसूरत अंदाज में कश्मीर के मामले को लेकर चलती हुई नजर आ रही है। हाँ कुछ मामलात हैं, हाँ कुछ इल्ज़ामात भी हैं, हाँ कुछ ऐसे मामलात और कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं, जैसे 5 अगस्त का जो भारतीय गैर कानूनी गासब इकदाम था उस पर पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को कसूरवार ठहराया गया अपोजिशन की जानिब से। लेकिन कश्मीर के मामलात पर पाकिस्तान और भारत के माबैन बातचीत हो सकती है, क्योंकि हमने देखा गुज़श्ता चंद रोज़ में, गुज़श्ता एक माह में पाकिस्तान और भारत के माबैन जो बर्फ़ है वो पिघलती हुई नजर आ रही है। पाकिस्तान और भारत के माबैन जो ताल्लुकात हैं वो दोबारा से पटरी के ऊपर चलते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि डीजीएमओज की मुलाकात हुई। जो सीज फायर वॉलेशंस का मामला हर दूसरे रोज़ रिपोर्ट होता था। पाकिस्तान में ये कहा जाता था भारत की जानिब से खिलाफ वर्जी की गई और इतने पाकिस्तानी शहरी, इतने पाकिस्तानी फौजी शहीद हो गए। दूसरी जानिब भारतीय मीडिया की जानिब से ये इल्ज़ाम आयद किया जाता था जी पाकिस्तान की जानिब से आगाज़ किया गया, सीज़ फायर वॉलेशन की गई और इतने फौजी जिनका ताल्लुक इंडियन मिलिट्री के साथ था, इतने शहरी जो कि बॉर्डर के जो लिंकिंग वहाँ पर देहात हैं वहाँ पर रहते हैं, इतने जो उनके लोग हैं वो मर चुके हैं। इल्ज़ाम पाकिस्तान आर्मी पर आयद किया जाता था। लेकिन अभी गुज़श्ता 1.5-2 माह से जब से डीजीएमओस के माबैन दोबारा से मुलाकात हुई, दोबारा से उस यादाश्त को, उस एग्रीमेंट को रिन्यू किया गया, उस पर बात हुई, दोबारा से हम देख रहे हैं अब तक किसी भी किस्म की जो खिलाफ वर्जी है मुआहिदों की, जो सीज़ फायर वॉलेशन है वो रिपोर्ट नहीं हुई। और वज़ारत ख़ारजा में जो आए रोज़ पाकिस्तानी जो कम्युनिटी है, जो
پاکستانی یہاں پر موجود حکام ہیں ان کی جانب سے بھارتی ہائی کمیشن کو طلب کیا جاتا تھا، وہ معاملہ بھی بند ہو گیا۔ دوسرا جو گزشتہ چند روز میں خوش آئند عمل ہوا، ہم نے دیکھا پاک بھارت جو 2 سال سے جو انڈس واٹر کمشنر ہیں ان کی ملاقات نہیں ہو سکی تھی، چونکہ ٹریٹی کے تحت دونوں ممالک کو ہر سال میٹنگ کرنا ہوتی تھی، لیکن گزشتہ 2 سال سے بھارت اور پاکستان مابین کشیدگی کی وجہ سے میٹنگ نہیں ہو پا رہی تھی۔ وہ میٹنگ بھی ہوئی، پاکستان جو ہائی کمیشن تھے وہ بھی اس معاملے کو لے کر بات کرتے ہوئے نظر آئے، اور آخر پاکستان اور بھارت کے مابین نیو دہلی میں ملاقات ہوئی، اور پاکستان کی جانب سے جو انڈس واٹر کمیشن تھے وہ وہاں پہنچے، 8 رکنی وفد تھا اور باقاعدہ 2 روزہ ملاقات ہوئی، اور پاکستان اور بھارت کے مابین جو دریاؤں کے پانی کے معاملے پر خدشات تھے، تحفظات تھے پاکستان کی جانب سے، ان کا بھی اظہار کیا گیا، اور جب وہ واپس آئے تو ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ پاکستان اور بھارت کے مابین جو دریائی معاملات ہیں، وہ جو ہم دیکھتے ہیں ڈیمز کے حوالے سے اکثر خدشات کا اظہار کیا جاتا ہے، ان کا حل نکل سکتا ہے۔ ان کی جانب سے یہ کہا گیا، سید مہر علی شاہ ان کا نام تھا جو پاکستان کے انڈس واٹر کمیشن تھے، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ بھارت جو ہے وہ موڈ میں ہے بات کرنے کے، اور there is a possibility کہ دونوں ممالک کے مابین یہ جو معاملہ ہے اس پر بات ہو سکتی ہے، اس کا کوئی نہ کوئی حل نکل سکتا ہے۔ سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ کہ ہم دیکھ رہے ہیں جو سب سے امپورٹنٹ چیز جو کہ ایک مخصوص ملک سعودی عربیہ جو کہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ ایک بہت امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے آربیٹریشن کا۔ عادل الجبیر نائب وزیر خارجہ سعودی عرب کے، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ بھارت اور پاکستان مابین جو ٹائز ہیں ان کو نارملائز کرنے کے حوالے سے سعودی عربیہ اپنا رول پلے کر رہا ہے، اور ہم نے دیکھا کہ ایک اور تجویز بھی سامنے آئی پاکستان اور بھارت کے مابین۔ جب بھی تعلقات کی بات کی جاتی ہے تو کرکٹ کی بات نہ ہو، ایسا ہو نہیں سکتا۔ کرکٹ سیریز کے حوالے سے بھی تجویز سامنے آ چکی ہے، امکان ہے کہ پاکستان اور بھارت کے مابین جو کرکٹ سیریز ہوں گی ان کا بھی آغاز ہوگا۔ T20 سیریز کے حوالے سے کہا جا رہا ہے 6 روزہ T20 سیریز ہوں گی، اسی سال متوقع ہیں۔ اس سال ہم دیکھ رہے ہیں اگر یہ ہو جاتا ہے تو پاکستان اور بھارت کے مابین جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں۔ ہم خواہشمند ہیں پاکستان اور بھارت کے مابین کشمیر سمیت جو بھی معاملات ہیں ان پر بات ہو سکے، ان کا مذاکرات کے تھرو، اس کے ساتھ ساتھ ڈائلاگ کے تھرو، اور جو سفارتی راستے ہیں ان کے تھرو کوئی حل نکل سکے، تاکہ پاکستان اور بھارت دونوں دوست ممالک کی طرح، ہمسائے ممالک کی طرح اچھے تعلقات استوار کر سکیں، اور اس کا فائدہ آپ کو، مجھے، ہماری عوام کو ہو سکے، تاکہ وہ مل کر کرپشن کے خلاف، دہشت گردی کے خلاف، اس کے ساتھ ساتھ خصوصاً بے روزگاری اور غربت کے خلاف اکٹھے ہو سکیں، کاوشیں کر سکیں۔ اور آخر میں وزیراعظم عمران خان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان بھی نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہے، جس طرح بھارت میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں، بھارت میں دنیا کے جو ٹاپ 5 کنٹریز ہیں جہاں پر مثبت کیسز کی شرح سب سے زیادہ ہے، بھارت کا شمار ان میں ہوتا ہے، تو بھارت کو بھی وزیراعظم عمران خان کی جانب سے ان کی عوام کے لیے خصوصاً جو نیک خواہشات ہیں اس کا اظہار کیا گیا ہے۔ اب دعا یہ ہے، خواہش یہ ہے کہ پاکستان اور بھارت کے مابین تعلقات جو ہیں وہ پٹری پر چل سکیں، اور دونوں ممالک کے مابین معاملات جو ہیں وہ برابری کے سطح پر، سب سے امپورٹنٹ چیز برابری کے سطح پر کشمیر سمیت جو بھی پاکستان اور بھارت کے مابین ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسائل ہیں ان پر بات ہو سکے، ان کا حل نکل سکے، تاکہ آپ کو، مجھے اور دونوں ممالک کے عوام کو فائدہ ہو سکے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔